अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त अली अमीन गंडापुर, सुहेल अफरीदी और उसके समेत जितने भी पीटीआई के अहम रहनुमा हैं, उनकी जो गिरफ्तारियां हैं वो रातों रात हो चुकी हैं। कितने लोग अब तक पकड़े जा चुके हैं और कितने लोग नहीं पकड़े जा चुके हैं और कितने लोग रूपोश हो चुके हैं, आज के व्लॉग में धमाकेदार खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इसके साथ ही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो बहुत अरसे से पाबंदे सलासिल हैं जनाब जी, उनका क्या मामला है, क्या वो भी कभी छूट पाएंगे या नहीं पाएंगे, उनके केस का अब तक क्या बना है, उसकी लेटेस्ट अपडेट्स भी मैं आपको दूंगी। इसके अलावा भारत के अंदर फिर से उनकी फौज के ऊपर जो है वो हमला हुआ है और इसका इल्ज़ाम आया वो पाकिस्तान पे डालने जा रहे हैं या नहीं डालने जा रहे हैं, इसके ऊपर भी बात होगी। ईरान ने भी पाकिस्तान के साथ डिफेंस मुआहदा तय करने की बात कर दी है और ये आज की बहुत बड़ी खबर होने वाली है, क्योंकि इससे पाकिस्तान जो है वो डायरेक्ट हमला कर सकता है भारत और इसराइल के ऊपर, यहाँ तक कि अमेरिका के ऊपर भी। क्या आप इस बात को सोच भी सकते हैं? इस खबर की भी तफसीलात जो है वो आज के वीडियो में आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सोशल मीडिया पर इस वक्त गंदगी अपने उरूज पे पहुंची हुई है। ये बिलाल एआई नाम का जनाब एक ट्विटर अकाउंट है और इन्होंने देखे हमारे DJISPR जो हैं उनका एक वीडियो शेयर किया है जो कि एआई जनरेटेड है और इसके ऊपर वो लिख रहे हैं कि ऊपर कैप्शन लिखी हुई है, न्यूयॉर्क इलेक्शन के नतायज और मेयर ममदानी हमें कबूल नहीं ISPR। आपको पता ही है कि ममदानी जो है वो एक रैपर था और वो यहूदियों का भी उतना ही साथी था जितना वो कहा जा रहा है कि मुसलमानों का वो बड़ा जनाब लीडर है। ऐसा कुछ भी नहीं था। मैंने उसकी बायोग्राफी कल के वीडियो में कैप्चर कर दी थी। तो इस तरह की गलाजत करके बेसिकली ये टॉन्ट कर रहे हैं ISPR को कि ISPR मुदाखलत कर रहा है। वो कह रहा है जी हमें तो वो भी कबूल नहीं है। अच्छा, हालांकि वो मेयर मुंतखब हुआ है जी अमेरिका का। तो अगर ये डॉक्टर फरहान विर्क हैं जी, इन्होंने भी एक AI जनरेटेड वीडियो जो है वो शेयर किया और इन्होंने कहा कि ठीक है जी, अगर आप DJISPR के ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लगाते हैं तो हम भी आप ही की ज़बान में आपको जवाब देंगे। इमरान खान की भी उन्होंने AI जनरेटेड वीडियो जो है वो लगा दी। तो इमरान खान की AI जनरेटेड वीडियो भी देख लीजिए। हाय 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 तुम तो वही जनी मरीज हाय तुम्हें कीड़े पड़े हाय तेरा कुछ ना रुले हाय तेरा बेहा तरजे हाय मन छड़ दो सन बोले वचन। हाँ जी, तो जनाब आपने देख लिया। हालाँकि मैं इस तरह की चीज़ों को सपोर्ट नहीं करती। लेकिन फिर जब वो कहते हैं ना कि आपके मुँह पे कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा ज़न्नाटेदार थप्पड़ भी आपने उसको जब तक नहीं मारना उसको समझ नहीं आनी। आजकल वो ज़माना नहीं रहा कि एक गाल पे उसने आपको थप्पड़ मारा तो आपने दूसरा गाल आगे कर दिया, उसको शर्म नहीं आने वाली। तो इसलिए जिस तरह का वीडियो उन्होंने बनाया उसी का वीडियो बना के आगे उनको उसी की ज़बान में जवाब दे दिया गया। बहरहाल जनाब, ये तो अज़राह तफन्नुन मैंने व्लॉग में शेयर किया ताकि आइस ब्रेकिंग हो। शुरू करते हैं आज के व्लॉग की पहली खबर से। तो जनाब आज के व्लॉग की जो सबसे पहली धमाकेदार खबर है वो ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं सुहेल अफरीदी, उनके बारे में ये खबर चल रही है कि उनको गिरफ्तार करने के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं और ख़बर उनके बारे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अगर आप लोग एक्स पे हैं तो वहाँ पर भरमार है खबरों की। स्क्रीन के ऊपर आपको वारंट गिरफ्तारी भी नज़र आ रहा होगा उनका, और ये कहा गया है कि जो सुहेल अफरीदी हैं वो बस जब तक आप ये ब्लॉग देखेंगे तब तक वो गिरफ्तार भी हो चुके होंगे। छापामार टीमें जो हैं वो उनके पीछे भाग रही हैं, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि जो सुहेल अफरीदी हैं वो इस वक्त जो है रूपोश हो चुके हैं। लेकिन हैरान कुन और हैरत वाली बात जो है वो ये है कि एक खैबर पख्तूनख्वा या किसी सूबे का वज़ीर आला, और अगर वो वक्ती तौर पे छुप भी गया है, अगर वो वक्ती तौर पे इस चीज़ से बच भी गया है कि उसकी गिरफ्तारी जो है वो ना की जाए, वो अंडरग्राउंड हो गया है, लेकिन पूरे सूबे के मामलात को देखने के लिए आखिर वो कब तक रूपोश रह सकता है। अब मैं आपको बताऊं कि जो अभी तक ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ तब तक शायद आपको कोई कंफर्मेशन नहीं देगा कि आया ये जो वारंट गिरफ्तारी स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं ये सही भी हैं या नहीं। लेकिन जो मेरे सोर्सेज हैं उनके अकॉर्डिंगली मुझे जो खबर मिली है वो इसी तरह से मिली है कि मतलब ये गलत भी हो सकती है, लेकिन अभी तक 99% यही चांसेस हैं कि ये वाकई सही वारंट गिरफ्तारी हैं और सच में ही जो सुहेल अफरीदी हैं उनको गिरफ्तार किए जाने के लिए जो छापामार टीमें हैं वो तश्कील दी जा चुकी हैं और इनके साथ जुनेद अकबर खान की भी गिरफ्तारी जो है वो कहा जा रहा है कि मुतवक्के है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि आप जानना चाहते होंगे कि सुहेल अफरीदी जो हैं वो उनके ऊपर एकदम से ये छापे क्यों पड़ रहे हैं। छापे जनाब इसलिए पड़ रहे हैं कि आपको याद ही होगा कि पिछले दिनों इख्तियार वली जो हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा इस मामले को उठाया था और उन्होंने जो ऑन स्क्रीन वीडियोज़ हैं सोशल मीडिया पर वो डाले थे जिसमें उन्होंने ये बताया था कि जब 9 मई का वाक़या हुआ था तो उस दौरान कोर कमांडर हाउस के ऊपर हमला करने में पेश पेश थे पेशावर के अंदर यही जो सुहेल अफरीदी हैं।
اب سہیل افریدی کی فوٹیجز منظر عام پر آنے کے بعد بہت سارے لوگوں نے اس کو ڈینائی کیا تھا. کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ وہ حملے کی فوٹیجز ضرور ہیں خیبر پختونخوا کے کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر، لیکن یہ 9 مئی کے دن کی نہیں ہے. تو سوال اس وقت ایک الگ سے چھڑ گیا تھا جناب، اور سوشل میڈیا پہ ایک الگ سے بحث جو ہے وہ چل نکلی تھی. وہ یہ تھی کہ چلو ٹھیک ہے جی، مان لیا، فرض کر لیتے ہیں کہ یہ 9 مئی کا ویڈیو نہیں ہے، لیکن کم از کم یہ ویڈیو تو ہے نا، یہ ثبوت تو ہے نا کہ سہیل افریدی جیسا شخص، ایک ایسا انسان جس نے ماضی میں، اس کی فوٹیجز موجود ہیں، اس کے ثبوت موجود ہیں کہ اس نے حملے کیے ہیں، تو پھر اس کو سپیئر نہیں کیا جا سکتا. بہرحال سہیل افریدی اور جنید اکبر خان کے وارنٹ گرفتاری لے کر جو پولیس ہے، بتایا جا رہا ہے کہ وہ جب وہاں پر روانہ ہوئی ہے تو وہاں سے آگے جناب یہ لوگ بھاگ چکے ہیں. اس وقت تک یہ لوگ روح پوش ہیں، لیکن جلد ہی یہ اداروں کی تحویل میں ہوں گے. اچھا، یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کے بارے میں جو اداروں کا مجھے موڈ نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اب مزید بلیک میل ہونے کو تیار نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسلام آباد کی عدالتوں کا پی ٹی آئی رہنماؤں کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم بھی جاری ہو چکا ہے. اب اس میں کون کون سے لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو ہر صورت گرفتار کیا جائے اور ان کو پیش کیا جائے. اور ابھی جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہی ہوں تو میں آپ کو ساتھ ہی بتا دوں کہ اس وقت ایک اہم ترین گرفتاری ہوئی ہے. تو یہ سارے ناموں کے ساتھ سب سے پہلے میں آپ کو وہ نام بتا دیتی ہوں جو ابھی اس وقت جب میں نے یہ ولاگ بنایا ہے گرفتار ہو چکی ہے. وہ شخصیت وہ کون ہے جناب؟ یہ ہیں جی صاحبزادہ حامد رضا. صاحبزادہ حامد رضا جو ہیں، ان کو فائنلی اسلام آباد پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. اور صاحبزادہ حامد رضا جو ہے وہ سرنڈر کرنے کے لیے پشاور سے فیصل آباد جو ہیں وہ رواں دواں ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ اسکرین کے اوپر آپ کو جنید اکبر اور ساتھ میں سہیل افریدی کا بھی وارنٹ گرفتاری جاری ہوا ہوا نظر آ رہا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ سہیل افریدی جو ہیں وہ اس وقت روح پوش ہیں، لیکن جلد ہی وہ اداروں کی تحویل میں ہوں گے. باقی جو گرفتار کرنے کا حکم دیا گیا ہے جن کو، ان کے بارے میں بھی میں اب آپ کو ڈیٹیل دیتی ہوں. جی تو تفصیلات اب ذرا یہ سنیے گا کہ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت ہے، انہوں نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے جناب سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں جس میں اسد کیسر ہیں، شبلی فراز ہیں، عمر ایوب ہیں، ان کے تمام کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کر دیے ہیں اور انہیں گرفتار کر کے ہر صورت پیش کرنے کا حکم جو ہے وہ دے دیا ہے. اور انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر جو ہے وہ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف تھانہ سی ٹی ڈی کے اندر مقدمہ جو ہے اس کی سماعت ہوئی ہے. اور پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر، شبلی فراز، عمر ایوب اور علی نوازوان، ان سب کے وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہوئے ہیں. اور پی ٹی آئی رہنماؤں کو 11 نومبر کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے، یہ کہا ہے انسداد دہشت گردی عدالت نے. جج طاہر عباس سپرا نے وارنٹ تھانہ سی ٹی ڈی میں درج مقدمے میں جاری کیے ہیں جس میں ملزمان پر دہشت گردی، اشتعال انگیزی، امن عامہ میں خلل ڈالنے کے الزامات جو ہیں وہ عائد کیے ہیں. اور پی ٹی آئی رہنما جو ہیں ان کو متعدد بار عدالت نے طلب کیا ہے، لیکن یہ ہر بار جو ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں، یہ پیش نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے ان سب کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم جو ہے وہ دیا گیا ہے. آپ کو بتا دوں کہ 2022 میں پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کے دوران علی امین گنڈا پور کی ایک شخص کے ساتھ مبینہ آڈیو بھی لیک ہوئی تھی جس میں علی امین گنڈا پور اس شخص سے یہ پوچھ رہے تھے کہ بندوقیں کتنی ہیں، جس پر دوسرا شخص جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بہت ساری ہیں. اور علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ گولڑا کے اندر اس آڈیو کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ بھی درج ہوا تھا. اور عدالت نے جو ہے یہ کیس جو ہے اس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے اس کو مقرر کیا تھا اور آڈیو لیکس کیس کی سماعت جو ہے وہ 5 دسمبر تک ملتوی بھی کر دی ہے. اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے جو سابق وزیر اعلیٰ یعنی کہ گنڈا پور جو ہیں ان کو ہر حال میں گرفتار کرنے کا حکم جو ہے وہ جاری کر دیا. اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ والی خبر بھی اپڈیٹ کر دوں جس میں آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے انجینئر محمد علی مرزا جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا تھا. بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ آخر وہ کب رہائی پائیں گے اور ان کے ساتھ اب تک کیا معاملات پیش آئے ہیں. تو اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ رجسٹرار آفس جو ہے انہوں نے انجینئر محمد علی مرزا کا جو کیس ہے اس میں فریق بننے کے متفرق درخواست کے اوپر اعتراض لگا دیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ انجینئر محمد علی مرزا کو گستاخی کا مرتکب قرار دینے سے متعلق اسلامی نظریاتی کونسل کی قرارداد کو کل عدم قرار دینے کی درخواست کے اوپر جو ہے وہ سماعت ہوئی جس میں کونسل کی جانب سے تحریری جواب جمع نہ کرانے پر عدالت نے 1 ہفتے کی آخری مہلت جو ہے وہ دے دی ہے. اور عدالت نے یہ واضح کیا ہے کہ اگر آئندہ سماعت تک جو ہے وہ جواب جمع نہ کرایا گیا تو فیصلہ جاری کر دیا جائے گا. اور جسٹس محسن اختر کیانی جو ہے
उनकी सरबराही में ये समाअत हुई है और वकील हैं जी डॉक्टर असलम खाकी। उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है, क्योंकि आइन के मुताबिक काउंसिल ऑफ सदर ममलकत या सूबाई गवर्नर की दरख्वास्त के ऊपर राय देने का मजाज होता है। उन्होंने अदालत से इस्तदा की है कि काउंसिल की इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से मुतल्लिक जो करारदाद है उसको मुअत्तल किया जाए। अदालत ने ये कहा है कि जवाब आए बगैर अबूरी हुक्म जो है वो जारी नहीं किया जा सकता। तो ये अब तक की ताज़ा तरीन सिचुएशन है और मैं सिर्फ इतना ही कहूँगी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की जो मुश्किल है वो आसान हो जाए, क्योंकि ये जो गिरफ्तारी उनके ऊपर जिस इल्ज़ाम के तहत डाली गई है, मैं ज़ाती तौर पर उससे जो है वो बिल्कुल भी एग्री नहीं करती। क्योंकि मुझे ये लगता है कि ठीक है, एक शख्स ये सब कुछ करता था, ठीक है, उसके ख़यालात के साथ और उसकी बातों के साथ आप एग्री नहीं करते, लेकिन गलत मुकदमा किसी के ऊपर डाल के उसको पकड़ लेना, ये भी अच्छी बात जो है वो नहीं है। इसके साथ ही एक और बड़ी अहम खबर, आप लोगों को पता है कि भारत के अंदर जो है वो इन दिनों में इलेक्शंस जो हैं वो होने जा रहे हैं, और आपको ये भी पता है कि भारत जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई करके अपने नाम इस चीज़ को करना चाहता है ताकि वो इलेक्शंस जीत जाए। और अब ये जनाब आपको बताऊं कि ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आज़ादी के मुजाहिदीन का भारतीय फोर्सेस के ऊपर बड़ा हमला हुआ है, जिसमें वहाँ पे चत्रू सेक्टर है जी और किश्तवाड़ है, वहाँ पे मुजाहिदीन ने भारतीय फौजी गाड़ियों के ऊपर जो है वो घात लगा के हमला किया है, जिसमें कम से कम 2 सीनियर भारतीय अफसरान जो हैं वो हलाक हो गए हैं, और बताया जा रहा है कि मुतअद्दिद जो उनके अफसरान हैं वो शदीद ज़ख्मी है और उनकी बहुत सारी गाड़ियों को जो है वो नुकसान भी पहुंचा है। और ये भी हो सकता है, इसमें अलर्ट रहने की ज़रूरत है कि भारत जो है ये सारा मुद्दा और ये सारा मामला जो है पाकिस्तान पर डाल दे, क्योंकि पहले भी जब पहलगाम वाला वाक़या हुआ था तो उन्होंने सारा का सारा मुद्दा जो है पाकिस्तान पर डाल के कहा था कि जनाब पाकिस्तान से मुजाहिदीन आए थे और वो इतना अंदर जाके उनके लोगों को मार के सही सलामत वापस भी चले गए थे। असल में भारत को हर वक्त कोई ना कोई मुद्दा चाहिए होता है, तो समझ लीजिए कि उनको मुद्दा मिल चुका है। और दूसरी तरफ परेशान होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस तो वैसे ही तैयार हैं, वो तो वैसे ही कह रही हैं कि ठीक है, एक बार आप लोग गलती करके देख लो, अब की बार हमने ये नहीं करना जैसे पिछली दफ़ा हमने आपके साथ किया था कि हमने आपके साथ जहाज़ जो है वो गिराए थे। और ट्रंप तो वैसे ही पाकिस्तान के आजकल स्पोक्स पर्सन जो हैं वो मुकर्रर हुए हुए हैं। अब ट्रंप ने एक नई शुरली छोड़ी है। ट्रंप ने कहा है कि जनाब वो जो 7 जहाज़ थे वो दरअसल 7 नहीं थे, वो तो 8 थे। मुझे लगता है या तो ट्रंप जो है उनका कोई पेज ढीला हो गया है, या फिर ट्रंप जो है वो जानबूझ के भारत के बारे में इस तरह के बयानात दे देकर उनको ज़िच करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि भारत इस पे लबकुशाई करे। लेकिन भारत के अपने अवाम इस बात पे इसलिए परेशान है कि आखिरकार वो मोदी जो आए रोज गोदी मीडिया पर रोज ये कहते हैं कि हमने जंग जीती थी और ऐसा तो कुछ था ही नहीं, तो फिर वो अपने आप को क्लैरिफाई क्यों नहीं कर रहे, वो ट्रंप को झूठा करार क्यों नहीं दे रहे। तो बहरहाल भारत के अंदर ये कश्मकश अलग से मची हुई है। अब चलते हैं आज की अगली खबर के ऊपर, जो कि बड़ी ही अच्छी खबर है। अच्छी खबर ये है कि वो ईरान जिसके साथ माजी में पाकिस्तान के हालात कशीदा हो चुके थे, वो ईरान जिसने पाकिस्तान पे बराह रास्त मिसाइल भी दागा था और पाकिस्तान के साथ मामलात के अंदर भारत के साथ वो शामिल भी हो चुका था, फाइनली उसी ईरान ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो दिफाई मुआहिदा हुआ है उसमें शमूलियत की ख्वाहिश जाहिर कर दिया। ये कितनी बड़ी आज की ब्रेकिंग न्यूज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ। आपको याद ही है कि पिछले दिनों पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ डिफेंस मुआहिदा जो है वो तय किया है। उस डिफेंस मुआहदे का मतलब क्या था? मतलब ये था कि अगर सऊदीया पे हमला होता है तो उसे पाकिस्तान पे हमला कंसिडर किया जाएगा, और अगर पाकिस्तान पे होता है तो वो सऊदी अरब पे हमला कंसिडर होगा। और अगर इसमें ईरान शामिल हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि कभी भी अमेरिका ईरान पे हमला नहीं कर सकेगा, इसराइल डायरेक्ट ईरान के ऊपर हमला नहीं कर सकेगा। और आप समझ लीजिए कि ना तो एटॉमिक बम जो है वो सऊदी अरब के पास है, ना वो जनाब किसी और मामले में ना ईरान के पास है। तो फिर आप ये सोचिए कि आने वाले वक्तों में अगर पाकिस्तान जो है वो इस डिफेंस मुआहिदा का हिस्सा बन जाता है तो पाकिस्तानी एटॉमिक बॉम्ब्स जो हैं वो डायरेक्टली कहाँ चलने के लिए तैयार हो जाएंगे? इसराइल तक तो डायरेक्ट मार करेंगे ना, क्योंकि इसराइल अगर बहाना बनाता है कि जनाब वो ईरान के ऊपर अटैक करने लगा है, और अगर ये डिफेंस मुआहिदा हो चुका हुआ तो पाकिस्तान तो डायरेक्ट निशाना बनाएगा इसराइल को। अच्छा, अब मुझे नहीं पता कि ये पाकिस्तान इस मुआहदे को एक्सेप्ट करता है या नहीं करता, लेकिन ईरान ने इसमें शमूलियत की ख्वाहिश जो है उसका इजहार कर दिया है। लेकिन अगर इन केस पाकिस्तान इसको कबूल कर लेता है तो वो इसराइल जो भारत के थ्रू हमले करवाता है पाकिस्तान के ऊपर, तो वही पाकिस्तान जो है वो ईरान की डिफेंस की खातिर ये सब जवाब जो है मुंह तोड़ दे सकता है इसराइल को। इसे कहते हैं वक्त की चक्की जो है जो वो चलती है। तो देखें कि आपने कभी सोचा था कि पाकिस्तान बराह रास्त इसराइल पे हमला कर सकता है? और सबसे बड़ी मज़ेदार बात
کہ یہ جو پی ٹی آئی اہل یوتھ نے جن دنوں میں، آپ کو یاد ہے کہ ایران اور پاکستان کے اس تنازع کو لے کے جس طرح سے سارا الزام پاکستان پر ڈال کے اور ایران کے بارے میں پاکستان کو جو ہے متنازع بنانے کی کوشش کی تھی، ان سب کے منہ پر نا ایک زناٹے دار تھپڑ پڑنے لگا ہے جب میں یہ خبر آپ کے سامنے ریڈ کرنے لگی ہوں۔ جناب، ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر جو ہیں، وہ اس وقت پاکستان میں ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے اسرائیلی جارحیت کے دوران جس طرح سے ایران کا ساتھ دیا ہے، کوئی ایرانی اس کو بھلا نہیں سکتا۔ اور ساتھ ہی ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان سمیت دیگر اسلامی ممالک کو فلسطینیوں کی مدد اور تحفظ کے لیے اپنی فوج غزہ میں بھیجنی چاہیے۔ اور ساتھ ہی ایرانی اسپیکر کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان امت مسلمہ کے لیے ایک بہترین اثاثے کی مانند ہے، اور پاکستان اور ایران جو ہے وہ مشترکہ چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے اور مل کر اس کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ تو وہ لوگ جو یہ الزام لگا رہے تھے پاکستان کے اوپر، پاکستان نے ڈبل گیم کر دی ہے، پاکستان نے بیسیکلی جو ہے وہ ایران کو پھنسوا دیا ہے، ایران تو پاکستان کے لیے اوبلائزڈ ہی نہیں ہے، آج ان کے منہ پر یہ زناٹے دار تھپڑ بھی پڑ گیا۔ دوسری طرف اگر آپ پنجاب گورنمنٹ کو دیکھیں تو وہ تو جناب اپنے کام لگے ہوئے ہیں، ان کو کسی بات سے کوئی غرض نہیں۔ وہ کہتے ہیں نا آگ لگی بستی میں اور پنجاب گورنمنٹ اپنی مستی میں۔ وہ کیسے کہ ان کو پتہ ہے کہ بھائی ہم نے صرف کارکردگی دکھانی ہے، ہم نے صرف کام کرنا ہے۔ اسکرین کے اوپر آپ کو یہ گاڑیاں نظر آ رہی ہیں جناب، لاہور کے اندر دھول اور مٹی کو صاف کرنے کے لیے یہ مشینیں جو ہیں وہ استعمال ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور یہ بالکل جیسے آپ کارپیٹ کو یا کسی کپڑے کو آپ جیسے ڈرائی کلین کرتے ہیں یا آپ جس طرح وہ چلاتے ہیں نا، اس حساب سے اب سڑکیں بھی صاف ہوں گی۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ اب ویسے ہی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ لاہور جو ہے اور پنجاب جو ہے وہ صاف ستھرا ہے۔ آپ نے کبھی سندھ کی حالت دیکھی ہو تو آپ کو پتہ ہو، لیکن اگر سڑکیں بھی اس طریقے سے صاف ہوں گی، کپڑوں کی طرح ڈرائی کلین ہوں گی، تو آپ ذرا سوچ سکتے ہیں کہ جو اسموگ اور جو گرد اور جو اس طرح کے ذرات جو ہواؤں میں اڑتے ہیں وہ بھی نہیں اڑیں گے۔ اور کتنی اچھی اور زبردست یہ چیز تھی، تو میں نے کہا کہ اس کو مینشن کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ اسموگ کی بھی اگر آپ پچھلے سال کی حالت آج کے اس سال سے ملا کر دیکھیں تو بہت بہتری ہے۔ اور ایک اور بات یہ ہے کہ پچھلی بار جتنے بھی لوگ تھے پچھلے سال میں اور اس سے پچھلے سال میں جتنے بھی کسان حضرات تھے، اسموگ اس لیے اتنی زیادہ پھیلتی تھی کیونکہ وہ سارے اپنے کھیتوں کو آگ لگاتے تھے، جس کی وجہ سے ہوا کے اندر جو ہے وہ اتنا دھواں معلق ہو جاتا تھا کہ وہ اسموگ کی صورت میں ہم سب کو بھگتنا پڑتا تھا۔ پنجاب گورنمنٹ نے اچھا کام یہ کیا ہے کہ انہوں نے کم از کم لوگوں کے اندر نا یہ ایک علمی طور پہ آگاہی پیدا کی ہے کہ ان کو اس بات کا اپنی اپنی جگہ پہ ذمہ داری کا احساس ہوا ہے۔ ماضی میں جناب جی یہ پی ایم ایل این کی ہیں جی سینئر صوبائی وزیر ہیں مریم اورنگزیب، انہوں نے کہا کہ ماضی میں جب منجی یعنی کہ چاول کی جو فصل ہے اس کو جب جلایا جاتا تھا تو کسانوں کے خلاف کاروائیاں ہوتی تھیں، ایف آئی آرز درج ہوتی تھیں، مگر انہیں کوئی متبادل حل نہیں دیا گیا تھا۔ انہیں یہ بتایا نہیں گیا تھا کہ بھی اگر وہ بیچارے اپنی کھیتوں کو آگ نہیں لگائیں گے تو وہ کس طرح سے وہ سارا جو نیچے چیزیں ہیں جو کھیتوں کے اندر وہ جو کی باقیات رہ جاتی ہیں اس کو وہ کیسے یعنی کہ کہیں پر سپر سیڈ کریں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ متبادل کے طور پہ سپر سیڈر متعارف کروایا گیا، اور گزشتہ سال جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں اس اسکیم کے تحت جو ہے 5000 سپر سیڈرز جو ہیں وہ فراہم کر دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو استعمال کر کے اس سال جو ہے وہ اسموگ کے اوپر قابو پایا ہے۔ بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔